सामाइन कराम IBS रेडियो और मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन TV फॉर यू, आदाब व तस्लीमात। नदाए वक्त कालम नगारों की अमाज का है और यहाँ के मुंतज़िम हमारे बहुत ही प्यारे अदबी दोस्त डॉक्टर रईस अहमद समदानी आज एक शख्सी कालम लेके तशरीफ़ ला रहे हैं और यहाँ पे मैं आप सबको एक खुशखबरी देना चाहता हूँ। वो ये है कि हमारे सब्सक्राइबर और बहुत प्यारे अदबी मेंबरान 1000 से तजावज़ कर चुके हैं। आप सबको मुबारकबाद। अब हमारा अगला कदम वो लामहदूद मुअज़्ज़ज़ मेंबरान का है और उसके साथ एक बात मुझे और भी करनी है कि एक महदूद वक्त में हमें 4000 घंटे पूरे करने हैं। आप सबसे गुजारिश है कि अपनी अपनी तमाम वो तख्लीक़ात जो कि इस TV फॉर यू की ज़ीनत बन चुकी है, उनको अपने दोस्तों में से ज़्यादा शेयर करें, अपनी वॉल पे लगाएं ताकि उनके व्यूवर्स जो है वो ज़्यादा बढ़ सके। आइंदा का लाया अमल यही है कि जो भी पोस्ट लगेगी वो कम अज़ कम 72 घंटे में सिल्वर होम में जानी चाहिए, क्योंकि हम आप सबकी खिदमत कर रहे हैं, तो आप भी थोड़ा सा हमारा ख्याल कीजिए ताकि TV फॉर यू के मुअज़्ज़ज़ मेंबरान ज़्यादा से ज़्यादा तशरीफ़ लाएँ और वक्त का ख्याल कीजिए। हमें वक्त की बहुत ज़रूरत है। अपनी तमाम पोस्टें बार बार दोस्तों को शेयर करें ताकि TV फॉर यू अपने उस मुकाम तक पहुंच जाए जहां इसे शिद्दत से आप सबकी मदद की ज़रूरत है। शुक्रिया। मुअज़्ज़ज़ अदबी दोस्तों, ये हैं हमारे बहुत ही प्यारे अदबी दोस्त डॉक्टर रईस अहमद समदानी। ये नदाए वक्त के भी मुंतसिब हैं और इनको एक और शोबा दिया गया, वो है अदब शनास का। तो अदब शनास में इन्हें जो भी लिखने वाले अपनी कुतब भेजेंगे तो उन पे बेलाग तबसरा और जायज़ा कमाल महारत से ये पेश करते हैं। और मेरी किताब पूनम पे तो इन्होंने 4 चांद लगा दिए। TV फॉर यू में इनका जायज़ा मौजूद है। उर्दू अदबी महफिल हमारा एक ग्रुप है, वहाँ एक प्रोग्राम गुज़िश्ता से पैवस्ता चलता रहा है। तो उन्होंने इस्तदा की कि डॉक्टर साहब से किसी ऐसी शख्सियत के बारे में एक प्रोग्राम करवा दें तो बड़ी मेहरबानी होगी। तो इन्होंने आज शख्सी कालम का सहारा लेते हुए एक ऐसी शख्सियत को सामने रखा जिसकी खिदमत को हम सराहते हैं। और आज डॉक्टर साहब ने जिस शख्सियत का चुनाव किया है वो बहुत ही अजीम हमारे मुल्क का एक असासा। अल्लाह तबारक तआला उन्हें जन्नत में जगह अता फरमाए, आमीन। वो है तारिक अजीज़। तो आइए बला ताख़ीर हम डॉक्टर साहब का
शख्सी कॉलम आप तक पहुंचाते हैं। मेहरबानी फरमाइएगा, इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, और अगर टीवी फॉर यू का काम आपको पसंद हो तो इसको सब्सक्राइबर भी कर लें। बेहद शुक्रिया। सामईन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। उर्दू अदबी ग्रुप निदाए वक्त से मैं हूँ कराची, पाकिस्तान से डॉक्टर रईस अहमद समदानी। टीवी फॉर यू के ताउन से एक शख्सी कॉलम पेश करने की सादत हासिल कर रहा हूँ। जैसे कि आप जानते हैं कि मुतअद्दिद अदबी ग्रुप्स और टीवी चैनल निदाए वक्त, अदब शनास, उर्दू अदबी यूनियन और टीवी फॉर यू जैसे अदबी ग्रुप्स की सरपरस्ती एथेंस, यूनान से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे अदबी दोस्त बशीर शाह साहब की रहनुमाई में ये ग्रुप्स अदब की खिदमत में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। इस वक्त मैं जिस शख्सियत के बारे में आपसे गुफ्तगू करूंगा, उस शख्सियत का ताल्लुक़ मीडिया से रहा। वो मीडिया जो ब्लैक एंड वाइट था, वो मीडिया जो मुल्क में सिर्फ एक ही था, यानी पीटीवी। उस शख्सियत ने उस ज़माने में मीडिया पर जो अहम किरदार अदा किया, वो तारीख़ का एक अहम हिस्सा है। इस वक्त मैं आपकी खिदमत में अपना ये कॉलम पेश करने जा रहा हूँ। ये बात है नवंबर 1964 की, जब मुल्क में अयूब खान साहब बरसरे इक़्तिदार थे। उस ज़माने में हमने शोर महसूस किया कि वो रेडियो आ रहा है जिसके मुतालिक कहा जाता था कि आवाज़ के साथ साथ बोलने वालों की तस्वीरें भी आएंगी। देखते ही देखते 26 नवंबर 1964 आन पहुंचा। ऐलान हुआ कि सदर मुमलिकत फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान लाहौर में कायम पाकिस्तान टेलीविज़न का इफ्तिताह करेंगे। हमारे घर तो टीवी था नहीं। याद पड़ता है कि पड़ोसी में किसी के घर टीवी आ चुका था। हम जहाँ रहा करते थे वहाँ का माहौल बहुत दोस्ताना, हमदर्दाना था। हम सब दोस्त एक दूसरे के घर आज़ादाना तौर पर चले जाया करते। मालूम हुआ कि हमारे दोस्त के घर टीवी आ चुका है और आज शाम से उसकी नशरियात शुरू होने जा रही हैं। हम कई दोस्त अपने इस दोस्त के घर पहले ही से पहुंच गए। 26 नवंबर 1964 जुमेरात का दिन, वक्त शाम 6:30 बजे का था। उस घर के तमाम मर्द, ख़वातीन और हजरात सामने बैठे स्क्रीन पर तस्वीर नमूदार होने का इंतज़ार कर रहे थे। देखते ही देखते एक तस्वीर नमूदार हुई। एक तंदुरुस्त, खूबसूरत, खड़े नक्श, गंदमी रंग, सेहतमंद आवाज़, भारी लेकिन धीमापन, साफ सुथरी उर्दू तस्वीर, ब्लैक एंड वाइट, जिसकी वजह से कपड़ों और तस्वीर के पीछे की असल सूरत कुछ नज़र नहीं आ रही थी। ये पाकिस्तान टेलीविज़न के पहले मर्द मेज़बान यानी अनाउंसर थे। वो गया हुए
خواتین و حضرات، طارق عزیز آپ سے مخاطب ہے۔ ٹیلی ویژن کے حوالے سے آج کا دن ایک یادگار اور تاریخ ساز دن ہے۔ انہوں نے کہا، آج وہ دن ہے کہ جب لاہور میں شہروں کے شہر، کالجوں کے شہر، باغوں اور پھولوں کے شہر میں ٹی وی اپنی نشریات کا آغاز کر رہا ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ابھی کچھ دیر پہلے ہی صدر پاکستان ایوب خان صاحب کے ہاتھوں نشریات کا باقاعدہ آغاز ہوا ہے۔ انہوں نے تفصیل میں بتایا کہ ابھی کچھ ہی دیر میں بچوں کا ایک پروگرام بھی پیش کیا جائے گا۔ یہ تھے 56 سال پہلے کے طارق عزیز، پاکستان ٹیلی ویژن کے پہلے مرد اناؤنسر، گرجدار آواز، نفیس اردو، صاف ستھرا لہجہ، اعتماد کے ساتھ بولنے والے۔ جمعرات ہی کے دن جون 2020 کو 84 سال کی زندگی گزارنے کے بعد ہمیشہ کے لیے اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ پی ٹی وی کا پہلا اناؤنسر ہونا ان کے لیے ایک اعزاز تھا، لیکن ان کی اصل پہچان وہ جملہ تھا جو وہ نیلام گھر شروع کرنے سے پہلے کہا کرتے تھے، دیکھتی آنکھوں، سنتے کانوں، آپ کو طارق عزیز کا سلام پہنچے۔ طارق عزیز ہمہ جہت شخصیت کے مالک تھے۔ پہلے اناؤنسر ہی نہ تھے بلکہ پہلے نیوز ریڈر بھی تھے۔ نیلام گھر ان کی اصل پہچان بنا۔ 4 دہائیوں تک پروگرام جاری رہا اور یہ بہت بڑی بات تھی۔ نیلام گھر نے انہیں شہرت کی بلندیوں پر پہنچایا۔ ویسے وہ بے شمار صلاحیتوں کے مالک تھے، جیسے میزبانی، اداکاری، صداکاری، کالم نگاری، اردو اور پنجابی میں شاعری، سیاست میں عملی کردار، سب سے بڑھ کر خوبصورت آواز کے مالک تھے۔ اچھا بولتے تھے، صاف ستھرا بولتے تھے۔ اردو ان کی مادری زبان نہ تھی، لیکن انہیں اردو پر مکمل عبور حاصل تھا۔ حافظہ بلاغہ تھا، ہزاروں شعر انہیں ازبر تھے۔ اقبال ان کا محبوب ترین شاعر تھا، وہ اقبال شناس تھے۔ ریڈیو پھر ٹی وی پر اپنی صلاحیتوں کا جادو جگایا۔ ان کا اردو کا ایک شعر بہت معروف ہے، سنیے، ہم وہ سیاہ بخت ہیں طارق کے شہر میں، ہم وہ سیاہ بخت ہیں طارق کے شہر میں، کھولے دکان کفن کی تو سب مرنا چھوڑ دیں۔ طارق عزیز ہندوستان کے شہر جالندھر میں 1936 میں پیدا ہوئے۔ ابتدائی تعلیم جالندھر ہی میں حاصل کی۔ پاکستان میں ساہیوال ان کے بچپن کا ساتھی بنا۔ بقیہ تعلیم بھی ساہیوال ہی سے حاصل کی۔ انٹر کے بعد لاہور منتقل ہو گئے۔ وہ ایک مڈل کلاس گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ لاہور میں ابتدائی اور غربت میں گزرا۔ بقول ان کے انہوں نے ایک کمرہ کرائے پر لے لیا تھا۔ وہ اور ان کا ایک دوست اس کوٹھری میں رہا کرتے تھے۔ گورنمنٹ کالج سے گریجویشن کیا۔ ریڈیو سے اپنی عملی زندگی کا آغاز کیا۔ ریڈیو پر ان کی کارکردگی ہی ٹی وی پر منتقل ہونے کا باعث بنی۔ انہیں پڑھنے کا بہت شوق تھا۔ اقبال کے علاوہ بے شمار شاعروں کو پڑھا۔ وہ برملا موقع کی مناسبت سے شعر سنا دیا کرتے تھے۔ یہ ان کی بڑی خوبی شمار کی جاتی تھی۔ شعر و شاعری سے رغبت اور اشعار پڑھنے، نیلام گھر کے لیے تیاری کرنے کا فائدہ یہ بھی ہوا کہ طارق عزیز خود بھی شاعری کرنے لگے۔ وہ اردو پنجابی کے شاعر تھے۔ ان کے پنجابی کلام کا مجموعہ ہے ہمزاد دا دکھ، یہ شائع ہو چکا ہے۔ طارق عزیز نے اداکاری کے جوہر بھی دکھائے۔ اردو اور پنجابی فلموں میں کام کیا۔ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے 32 اردو اور 4 پنجابی فلموں میں اپنی کارکردگی کے جوہر دکھائے۔ ان کے مقبول فلموں میں چراغ کہاں، روشنی کہاں، سالگرہ، زندگی اور کٹاری
ماں بنی دلہن اور دیگر شامل ہیں۔ طارق عزیز نے سیاست میں بھی کردار ادا کرنے کی کوشش کی، لیکن انہیں سیاست میں وہ کامیابی نہ ملی۔ انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ پی پی کے ٹکٹ پر لاہور سے قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے۔ اس وقت ذوالفقار علی بھٹو کا دور تھا، لیکن ان کے اختلافات ہو گئے اور انہوں نے پی پی کو خیر بات کہہ دیا، یہاں تک کہ انہوں نے اپنے کالموں میں پی پی کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ پھر انہوں نے مسلم لیگ نون کا رخ کیا، وہاں بھی انہیں وہ پذیرائی نہ ملی۔ اس کے بعد انہوں نے نون لیگ کو خیر بات کہا اور مسلم لیگ قاف کا رخ کیا، لیکن سیاست دانوں نے انہیں قبول نہ کیا۔ وہ بددل ہو کر سیاست سے کنارہ کش ہو گئے، گھر بیٹھ گئے، شاعری کرتے رہے، ٹی وی پر نیلام گھر کے علاوہ دیگر پروگرام بھی کیے، لیکن نیلام گھر جیسی کامیابی نہیں ملی۔ انہوں نے کالم نگاری بھی کی، ان کے کالموں کا مجموعہ داستان کے نام سے شائع ہوا۔ حکومت پاکستان کی جانب سے 1992 میں طارق عزیز کی خدمت پر انہیں تمغہ برائے حسن کارکردگی سے نوازا گیا۔ طارق عزیز نے 17 جون 2020 کو داعی اجل کو لبیک کہا۔ اللہ پاک طارق کو اپنی جوار رحمت میں اعلیٰ مقام نصیب